अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वसख्खर लकुम मा फिस समावाति व मा फिल अर्दि जमीअन मिन्हु इन्न फी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यतफ़क्करून बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं जनाब मज़हर क़ाज़ी साहब का, सारे नाज़रीन का इस्लामी तरीके से इस्तक़बाल करता हूँ। अस्सलामु वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अभी इस टॉपिक को, जो टॉपिक हमने लिया है, तालीमी तरक्की अक्लमंदी की पहचान, इस टॉपिक को लेने की वजह यह है कि अभी स्कूल और मदारिस खुल रहे हैं और एक नया बलबला, एक नए जज्बे के साथ वालिदैन भी तैयार है अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए और बच्चे भी पढ़ने के लिए तैयार हैं। लेकिन होता यह है कि बाज़ औक़ात बाज़ बच्चे स्कूल को जाना पसंद नहीं करते। हमने इस उम्मीद से और इस यकीन के साथ ये टॉपिक लिया है कि अगर माँ बाप गफलत बरत रहे हों तो शायद कि उनको ये एपिसोड काम आ जाए, या अगर बच्चे गफलत बरत रहे हों तो इंशाअल्लाह ये एपिसोड उनके अंदर एक बलबला पैदा करेगा। अगर आप कुरान मजीद का मुताला करेंगे तो कुरान मजीद में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इल्म, लफ्ज़ इल्म, आयन लाम मीम, इल्म के रूट्स वर्ड और मुश्तक्कात का 805 मरतबा अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जिक्र किया है। अलबाब, अक्लमंदी का जिक्र कुरान मजीद में 16 मरतबा आया है और लगभग 49 मरतबा कुरान मजीद में अकल का वर्ड आया है। और अगर आप पढ़ेंगे कुरान मजीद की लगभग 6666 आयतों में से 550 आयतें शरई उलूम से मुताल्लिक है। बाकी की लगभग 5500 आयतें अंबिया इकराम ने इन शरई उलूम को कैसे डेमोन्स्ट्रेशन, किस तरीके से उसे तदबीक दिया, किस तरीके से उन्होंने तदबीक दी दुनिया में, यानी शरई उलूम को किस तरीके से उन्होंने अप्लाई किया दुनिया में, उसके डेमोन्स्ट्रेशन दिखाए गए हैं। इस लिहाज से अगर आप कुरान मजीद के 114 सूरे के सिर्फ नाम पर अगर आप गौर करेंगे, सिर्फ नामों पर, तो कुरान मजीद के 114 सूरों के 50% नाम दुनियावी उलूम से मुताल्लिक है, 50% सूरतों के नाम शरई उलूम से मुताल्लिक है। और एक बात मैं कहना चाहूंगा जो हमारे पूरे एपिसोड में, ये पूरे हमारे प्रोग्राम में काम आएगी, वो ये है कि आपने सुना होगा दीनी इल्म, दुनियावी इल्म, ये तकसीम सही नहीं है। जो दीनी इल्म होता है वो दुनिया के लिए ही होता है। ये दीनी अलग, इल्म अलग, दुनियावी इल्म अलग कहना सही नहीं है। इसी तरीके से बाद लोग कहते हैं मॉडर्न इल्म और दीनी इल्म। जो आप ये कहना चाहते हैं कि दीनी इल्म आउटडेटेड है, नऊजुबिल्लाह मिन ज़ालिक, दीनी इल्म आउटडेटेड नहीं है बल्कि मोर एडवांस है। तो दीनी इल्म, मॉडर्न इल्म यानी असरी इल्म, ये तकसीम भी सही नहीं है। मैं चाहूंगा कि हमारे नाज़रीन कभी भी एक टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल ना करें, बल्कि ये है इल्म दीन। जो इल्म है, कुरान मजीद में जो इल्म का वर्ड इस्तेमाल किया है, इसके अंदर दो चीजें भी आ जाती हैं। शरई इल्म आ जाता है जिसका ताल्लुक अकीदा, ईमान, मसाइल से है, तहारत, नमाज, रोजा, ज़कात, शरई मसाइल से, और असरी इल्म, दुनियावी इल्म। शरई इल्म और दुनियावी इल्म ये दोनों मिलकर होते हैं इल्म दीन। कुरान मजीद का जो इल्म है ये दोनों पर हावी है। थोड़े से मैं आपको हवाले देता हूं। अगर आप ओशियानोलॉजी के बारे में पढ़ना चाहते हैं, सूरह नूर नंबर 24 के आयत नंबर 40 पढ़िए। अगर आप जियोलॉजी के बारे में पढ़ना चाहते हैं, सूरह अंबिया नंबर 21 के आयत नंबर 31 पढ़िए। अगर आप एस्ट्रोनॉमी के बारे में पढ़ना चाहते हैं, बिग बैंग थ्योरी के बारे में अगर आप पढ़ना चाहते हैं, सूरह अंबिया नंबर 21 के आयत नंबर 30 पढ़ सकते हैं। बॉटनी के बारे में अगर आप पढ़ना चाहते हैं, सूरह यासीन नंबर 36 के आयत नंबर 36 आप पढ़ सकते हैं। एम्ब्रियोलॉजी के बारे में अगर आप पढ़ना चाहते हैं, सूरह नंबर 96 के आयत नंबर 1 और 2, सूरह मोमिनून नंबर 23 के आयत नंबर 13, 14 और 15 के बारे में आप पढ़ सकते हैं। मेडिसिन के बारे में अगर आप पढ़ना चाहते हैं, सूरह नहल सूरह नंबर 16 के आयत नंबर 69 आप पढ़ सकते हैं। अगर आप ज़ूलॉजी के बारे में पढ़ना चाहते हैं तो सूरह नहल सूरह नंबर 16 के आयत नंबर 79। इंशाअल्लाह हम आपको और भी बातें बताएंगे। मनी साहब शुक्रिया। नाज़रीन आइए चलते हैं अपने पहले कॉलर की जानिब, देखते हैं कौन है और क्या जानना चाहते हैं। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम।
السلام علیکم. جی محترم, کون اور کہاں سے؟ میں کلکتہ سے ڈاکٹر صغیر اسد صاحب. کیسے ہیں ڈاکٹر صاحب, خیریت سے ہیں؟ ہلو جی. الحمدللہ, اللہ کا کرم, جی آپ کی دعا, الحمدللہ. آپ کے مزاج بخیر ہیں جی الحمدللہ. جی اور میرا سلام حضرت مولانا ارشد مدنی صاحب کو پہنچا دیں. جی مدنی صاحب بھی آپ کے سلام کو جواب دیتے ہیں. آج کے موضوع سے 2 سوال ہے. جی بتائیے. سوال نمبر 1 ہے, جی اسلامی معاشرے میں جی میڈیکل تعلیم کا کیا رول ہے؟ اچھا جی. جی بہتر صاحب, اور دیگر سوال؟ اور ہلو جی جی. اور دوسرا سوال ہے کہ ایک اعلیٰ تعلیمی یافتہ شخص, جی مثلا ڈاکٹر, انجینئر یا وکیل وغیرہ کے لیے کم از کم کس قدر دینی تعلیم کا حاصل کرنا ضروری ہے؟ جی یہ کہ عام طور سے میں نے دیکھا ہے جی کہ اس قسم کے اشخاص دینی تعلیم سے بے بہرا ہوتے ہیں اور شریعت مطہرہ کا عام طور سے مذاق اڑاتے ہیں. ان کی نظر میں اس کی کوئی خاص اہمیت نہیں ہوتی. جی جی. صاحب بہت شکریہ, آپ نے ہمیں کال کیا کلکتہ سے. آپ نے دونوں سوال پوچھے ہیں, دونوں پوائنٹ آف ویو سے پوچھے ہیں. ایک تو آپ خود میڈیکل ڈاکٹر ہیں, دوسرا بھی دینی علوم سے متعلق بھی پوچھا ہے. تو آئیے مدنی صاحب سے یہ سوال کا جواب جانتے ہیں. مدنی صاحب, بھائی صغیر اسد صاحب نے جو سوال کیا ہے, اسلام میں میڈیکل ایجوکیشن کا کہاں تک تعلق ہے؟ جیسے آپ حوالے ابھی کوٹ کر رہے تھے, اس سلسلے میں بھی بھائی نے سوال پوچھا ہے. اور دینی علوم کہاں تک ضروری ہے, کس درجے تک حاصل کرنا چاہیے ایسے جو تعلیم یافتہ ہیں, انجینئرس ہیں, ڈاکٹرس ہیں, پائلٹس ہیں, مختلف قسم کے لوگ ہیں جو اعلیٰ تعلیم حاصل کیے ہیں لیکن دینی علوم سے بے بہرا ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی نے بہت ہی بہترین سوال کیا ہے. پہلا سوال یہ ہے کہ اسلام میں میڈیکل یا میڈیسن کی کیا اہمیت ہے, اور دوسرا سوال بھائی نے یہ کیا ہے کہ عصری علوم میں آگے بڑھنے والے, ماڈرن ایجوکیشن میں آگے جانے والے دینی تعلیم کو, قرآن مجید کے اسلامی علم کو, مذہبی علم کو بعض اوقات پسند نہیں کرتے. تو سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ میڈیسن کے بارے میں, میڈیکل کے بارے میں میں آپ کو 2 مثالیں دینا چاہوں گا. ویسے تو مثالیں بھری پڑی ہیں, میں ایسا سورس بتلاؤں گا جو بالکل نیوٹرل ہو. یعنی اگر میں مسلمان لکھنے والے مصنفین کی اگر میں کتابیں کوٹ کروں گا تو لوگ کہیں گے بھائی بایس مائنڈ ہے, کہیں گے پریجوڈس ہے, پری کنسیوڈ ہے. لیکن میں اگر آپ کو کہوں گا کہ آپ فلپ ہٹی کی کتاب پڑھیے, کہ جنہوں نے ہسٹری آف عرب کتاب لکھی, جنہوں نے 309 پیج نمبر پر یہ کہا ہے کہ میں اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہوں کہ یورپ کا جو رینیسانس ہوا, نشأت ثانیہ ہوا, یورپ جو بیدار ہوا, اس کے آبا و اجداد, اس کے حقیقی معلم مسلمان عرب تھے. بلکہ اگر آپ انسائکلوپیڈیا بریٹانیکا پڑھیں گے, اگر آپ 1984 والا ایڈیشن, تو اس کے اندر بتایا گیا کہ جو عرب قرآن مجید نازل ہونے کے بعد مڈل ایجز, قرآن مجید یعنی درمیانی صدی یعنی 10ویں صدی کا ذکر کرتے کہہ رہے ہیں کہ اس وقت پر جو انقلاب برپا ہوا مسلمانوں کی طرف سے, اس کا اثر پڑا نتیجے میں جا کر 17ویں صدی میں جو انقلابات آئے وہ اصل بیج پڑی. تو قرآن مجید نازل ہونے کے بعد جو مسلمان بیدار ہوئے, ان کے علوم نے موجودہ دور کا ماڈرن ایجوکیشن یا ماڈرن ٹیکنالوجی جو بھی ڈیولپمنٹ ہے اس کو قائم کرنے میں مدد ملی. وکیپیڈیا میں بتایا گیا کہ جب تک مسلمان قرآن مجید سے قریب تھے تو شرعی علم میں بھی مضبوط تھے, قرآن مجید سمجھتے تھے تو شرعی علم میں مضبوط تھے. نتیجے میں دنیا نے خلافت ملی, اور دنیاوی علم, عصری علم میں بھی وہ قرآن مجید پر تدبر کرنے کی وجہ سے کافی ان کو کی ورڈز مل چکے تھے. ایسے کی ورڈز مل چکے تھے کہ جو چابیوں سے پھرا کر وہ علم کے خزانے دنیا کے سامنے بہا رہے تھے, اور نتیجے میں دنیا کے سامنے انہوں نے ڈیولپمنٹ پیش کیا. 2 مثالیں. ولیم ہاوی نامی ایک شخص ہے کہ جن کا بہت زیادہ ذکر کیا جاتا ہے بلڈ سرکولیشن کے لیے. آج بھی اگر آپ کتابیں پڑھیں گے میڈیسن کی تو ولیم ہاوی کا نام لیا جاتا ہے. 13ویں صدی کے یہ بہت بڑے سرجن ہیں. ان کا کہنا یہ ہے, ان کی جب آپ ہسٹری پڑھیں گے تو ان کا کہنا یہ ہے کہ جس وقت پر میں PUADUA پاؤڈا اٹالین یونیورسٹی ہے, جس وقت پر میں یونیورسٹی میں پڑھ رہا تھا تو وہاں پر کریکولم جو وہاں کا سلیبس ہے اس کے اندر
इब्ने सीना और अर्राजी के किताबें हमें पढ़ाई जाती थी। इसका मतलब ये निकला 13वीं सदी, 14 सदी और 15वीं सदी यूरोप बेदार हो रहा था, और मुसलमानों की जो किताबें हैं जैसे अल कारन फी तिब है और इसी तरीके से अर्राजी की जो किताबें हैं, ये किताबें सिलेबस के तौर पर पढ़ाई जाती थी, नतीजे में ये बेदारी आई। दूसरी मिसाल मैं पेश करना चाहूंगा फ्रेंच की, जो बहुत बड़े सर्जन हैं, जिन्होंने ग्रेटर सर्जरी नाम जिनकी किताब है, और आज भी सर्जरी के लिए कहा जाता है कि बाबा आदम सर्जरी के मैदान में अगर कोई है तो ये है। लेकिन इन्होंने अपनी किताब के अंदर ये बात क्लियर की है, 200 मर्तबा उन्होंने अपनी इस किताब के अंदर ज़हरावी का नाम जिक्र किया है और कहा कि असल में तो सर्जरी का कॉन्सेप्ट देने वाला